मेरे भाइयों और बहनों, दुनिया भर में अच्छे लोग भी हैं और बुरे लोग भी हैं। हम सबको एक अच्छा इंसान बनने की कोशिश करनी चाहिए, खास तौर पर अगर हम उस दिन के बारे में फिक्रमंद हैं जब हम अल्लाह से मुलाकात करेंगे। इसीलिए रसूल अल्लाह ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखता है उसे चाहिए कि या तो अच्छी बात करे या खामोश रहे। आखिरत के दिन पर ईमान रखने का मतलब यह है कि आप यकीन रखते हैं कि कोई आपके अमाल का हिसाब लेगा, कोई आपको आपके किए गए अमाल के लिए जवाबदेह ठहराएगा। यही चीज एक मोमिन को उस शख्स से अलग करती है जो ईमान नहीं रखता। जो लोग ये समझते हैं कि उन्हें किसी के सामने जवाबदेह नहीं होना, वो जुल्म करते हैं, दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं और अपने आप को बड़ा समझते हैं। वो भूल जाते हैं कि अल्लाह हर चीज देख रहा है और उन्हें एक वक्त तक मोहलत दे रहा है। अल्लाह के नजदीक हर चीज का एक वक्त मुकर्रर है और उस दिन सबका हिसाब होगा। अल्लाह फरमाता है कि वो आजमाइश के लिए मोहलत देता है ताकि वो सब कुछ पूरा हो जो पूरा होना है। कुछ लोग इस आजमाइश में कामयाब होंगे और कुछ नाकाम। अब सवाल यह है कि हम कहां खड़े हैं। आप अल्लाह पर ईमान रखते हैं और आप हिसाब किताब के दिन पर ईमान रखते हैं, तो आप दूसरों को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, उन्हें गालियां नहीं देंगे, उनकी गीबत नहीं करेंगे, और इस सबसे ज्यादा अहम बात यह कि आप अल्लाह की इबादत करेंगे। आप अल्लाह की इस तरह इबादत करेंगे कि आपको यकीन हो कि जब आप उसके पास वापस जाएंगे तो आपके पास अल्लाह के सामने पेश करने के लिए कुछ होगा। जब कोई शख्स गुनाह करता है और वो मोमिन होता है तो वो अपना गुनाह छुपकर करता है और अपने गुनाह पर शर्मिंदा होता है। ये इस बात की अलामत है कि उसके दिल में ईमान है। वो इसके बाद अल्लाह से माफी मांगता है कि ए अल्लाह, मुझे माफ कर दे, मैं इंसान हूं, इंसानी फितरत की वजह से मुझसे गलती हुई। ये ईमान की निशानी है। ये इस बात की दलील है कि आप अल्लाह पर यकीन रखते हैं। लेकिन अगर कोई ऐसा शख्स हो जिसे गुनाह करने की परवाह ना हो, वो इसके बारे में सोचता भी ना हो, खुल्लम खुल्ला गुनाह करे और मुसलसल गुनाह करता रहे, ना उसे कोई शर्मिंदगी हो और ना ही कोई रुकावट, बल्कि दूसरों को भी गुनाह की तरफ माइल करे, तो ये एक खतरनाक सूरत हाल है। यही वो बात है जिसके बारे में अल्लाह हमें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक लबों से बताता है। आप फरमाते हैं, लोग खैर पर कायम रहेंगे जब तक वो खुल्लम खुल्ला गुनाह नहीं करेंगे और एक दूसरे को उसकी तरगीब नहीं देंगे। अगर गुनाह इंसानी कमजोरी की वजह से हुआ और आपने अल्लाह से माफी मांगी, तो क्या ये इस बात की निशानी नहीं है कि आप जानते हैं कि एक दिन आपको अल्लाह की तरफ लौटना है। जब हमारी आंखें बंद होंगी तो हम अल्लाह के पास जाएंगे। क्या आप जानते हैं कि वो लोग जो मौत से हद से ज्यादा डरते हैं, असल में वो अल्लाह की रहमत पर यकीन नहीं रखते, क्योंकि मौत तो अटल है, वो आपको और मुझे जरूर आएगी। इससे न डरे, आप एक बेहतर जगह पर जा रहे हैं। एक खूबसूरत मिसाल पेश करता हूं। मैंने अपनी बात यह कहकर शुरू की कि दुनिया में अच्छाई और बुराई दोनों मौजूद हैं। कुछ जालिम हैं और कुछ ऐसे अच्छे लोग भी हैं जो सीधे रास्ते पर चलते हैं और इंसाफ पर कायम रहते हैं, चाहे उनके खिलाफ ही क्यों ना हो। तारीख के आगाज से लेकर आज तक सबसे बदतरीन लोगों में से एक शख्स फिरौन था। फिरौन इतना बदतरीन था कि खुद को रब समझता था। वो अपनी कौम से कहता था, ए मेरी कौम, खास तौर पर अपने साथियों और हुकूमती एहलकारों से जिन्हें अरबी में अलमना कहा गया है। फिरौन ने उनसे कहा, ए मेरे साथियों, मैं तुम्हारे लिए अपने अलावा कोई और माबूद नहीं जानता जिसकी तुम इबादत करो। यह कितनी बड़ी तकब्बुर की बात थी। और वो जानता था कि वो एक इंसान है। उसने अपने गुरूर की वजह से एक ऐसा निजाम बना लिया जहां सबको उसी की इबादत करनी थी। जब कोई चीज एक से ज्यादा नस्लों तक चलती रहे तो नई नस्लों से मामूली समझने लगती है और ये सोचती है कि यही दुरुस्त है। यही वजह है कि इस्लाम सिखाता है कि आप अपने अकीदे के बारे में सवाल करें। जब आपको किसी चीज के बारे में शुबहा हो या कुछ गलत महसूस हो तो आप सवाल करें ताकि सही जवाब मालूम हो। यही तरीका है कि लोग सीधे रास्ते पर आ सकते हैं। डरने की जरूरत नहीं, इस्लाम के पास तमाम सवालों के जवाब मौजूद हैं। यही वजह है कि जब लोग नहीं जानते और आप उनसे पूछते हैं कि हमें 5 वक्त नमाज क्यों पढ़नी है, तो वो कहते हैं चुप रहो, ये सवाल मत करो।
میں یہ سوال اس لیے نہیں کر رہا کہ نماز نہ پڑھوں، میں پڑھوں گا، بس جاننا چاہتا ہوں کہ اس کی حکمت کیا ہے۔ اسی طرح بچے سوال کرتے ہیں کہ ہمیں حلال کھانا کیوں کھانا ہے۔ وہ یہ اس لیے نہیں پوچھتے کہ حلال کھانا نہیں کھانا، بلکہ اس لیے کہ وہ جاننا چاہتے ہیں۔ انہیں سوال کرنے سے مت روکیں اور نہ ڈانٹیں، کیونکہ اگر آپ نے ان کے سوالوں کے جواب نہ دیے تو وہ شاید بھٹک جائیں۔ آپ اللہ سے مانگیں، اللہ جواب دے گا، آپ کو جوابات مل جائیں گے۔ تو فرعون لوگوں کو قائل کرنے لگا کہ وہی خدا ہے اور لوگ اس کی عبادت کرنے لگے۔ اللہ نے حضرت موسیٰ اور ان کے بھائی حضرت ہارون کو بھیجا۔ وہ شروع میں گھبرائے ہوئے تھے اس بات پر کہ شاید فرعون ان کی بات کو قبول نہ کرے۔ اللہ نے فرمایا، جاؤ، میں تمہارے ساتھ ہوں، میں سن رہا ہوں اور دیکھ رہا ہوں اور میں تمہاری مدد کروں گا۔ وہ کہاں جا رہے تھے؟ وہ وقت کے بدترین آدمی کے پاس جا رہے تھے، جبکہ وہ خود وقت کے بہترین لوگ تھے۔ فرعون نے جادوگروں کو اکٹھا کیا جو ہزاروں کی تعداد میں تھے۔ وہ جادوگر آئے جو فرعون کی عبادت کرتے تھے اور جادو کے ماہر تھے۔ انہوں نے اپنی لاٹھیاں اور رسیاں پھینکی جو لوگوں کو سانپوں کی طرح دکھائی دی۔ حضرت موسیٰ کو حکم دیا گیا کہ اپنی لاٹھی ڈالیں۔ جیسے ہی انہوں نے لاٹھی ڈالی، وہ ایک بڑا سانپ بن گئی جس نے جادوگروں کی سب چیزوں کو نگل لیا۔ یہ دیکھ کر جادوگر حیران رہ گئے۔ وہ سمجھ گئے کہ یہ جادو نہیں ہے۔ فوراً وہ اللہ کے سامنے سجدے میں گر گئے اور کہنے لگے، ہم تمام جہانوں کے رب پر ایمان لاتے ہیں۔ انہوں نے وضاحت کی کہ وہ موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لاتے ہیں، نہ کہ اس فرعون پر۔ فرعون غصے میں آ گیا اور کہنے لگا، میں تم سب کو سولی چڑھاؤں گا۔ ہماری زندگی میں بھی ایسے لوگ ہمیں ڈراتے ہیں جو فرعون جیسے بڑے نہیں ہوتے بلکہ اس سے بھی کمتر اور معمولی ہوتے ہیں۔ ہمیں ان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، ان کی دھمکیوں سے خوفزدہ نہ ہو، ان کی چھوٹی موٹی باتوں کی پرواہ نہ کرے، فکر نہ کرے۔ اللہ موجود ہے، وہ آپ کو فتح عطا کرے گا۔ فرعون کہنے لگا، میں تمہارا علاج کر دوں گا، میں تمہیں دکھاؤں گا کہ میں کیا کرنے والا ہوں، میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں کاٹ دوں گا، تمہیں سزائیں دوں گا۔ لیکن جانتے ہو انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا، کوئی مسئلہ نہیں، جو کرنا ہے کر لو۔ انہوں نے کہا کہ دنیا میں تمہارا بس تھوڑا سا اختیار ہے، لیکن آخرت میں تم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے، آخرت میں تم ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے ان جادوگروں کو جنہیں بعد میں قتل کیا گیا جنت عطا کی۔ انہوں نے صرف 2 کام کیے۔ انہوں نے اپنی پوری زندگی میں صرف ایک سجدہ کیا اور وہ اللہ کے لیے اپنے ایمان پر ڈٹے رہے۔ انہوں نے اللہ کے لیے اپنے ایمان پر ثابت قدمی دکھائی اور صرف ایک سجدہ کیا اور انہیں جنت عطا ہوئی۔ میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں اور یہی بات میں اجاگر کرنا چاہتا ہوں، آپ نے اپنی زندگی میں اللہ کے لیے کتنے سجدے کیے ہیں؟ کتنی بار آپ نے اللہ کے لیے آنسو بہائے ہیں؟ کتنی بار آپ نے گناہ کیا اور پھر اللہ کے لیے توبہ کی؟ بے شک آپ نے بارہ ایسا کیا ہوگا۔ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، یہ عمل آخری سانس تک جاری رکھے۔ اگر آپ اپنے آخری وقت تک سیدھے راستے پر رہے تو خوشخبری ہے آپ کے لیے، لیکن اگر آپ ایسا نہ کر سکے تو یہ بہت بڑا نقصان ہوگا۔ اور جہاں تک ظالموں کی بات ہے، وہ کچھ نہیں حاصل کریں گے۔ وہ دھمکیاں دیتے رہیں گے اور شاید وقتی طور پر کچھ نقصان پہنچا بھی دے، لیکن ہمیشہ کے لیے وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ ان جادوگروں کو دیکھیں، انہوں نے فرعون سے کہا، کوئی بات نہیں، جو کرنا ہے کر لو، تم ہمیں صرف اس دنیا میں نقصان پہنچا سکتے ہو، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو۔ آج دنیا بھر میں جو حالات ہیں، لوگ کہتے ہیں چین کے لیے دعا کریں، افغانستان کے لیے دعا کریں، پاکستان کے لیے دعا کریں، سوڈان کے لیے دعا کریں۔ یہ فہرست ختم نہیں ہوتی۔ ہم جہاں بھی دیکھیں لوگ مشکلات اور تکلیفوں میں مبتلا ہیں۔ اس سے نکلنے کا واحد راستہ یہ ہے کہ ہم وحی کی طرف واپس جائیں، دیکھیں کہ اللہ نے کیا فرمایا ہے، ان مثالوں کو سمجھیں اور انبیاء کے قصے پڑھیں۔ یہ قصے صرف سونے سے پہلے مزے لینے کے لیے نہیں ہے، بلکہ ان میں ہمارے لیے سبق ہے تاکہ ہم اپنی زندگیوں کو بہتر بنا سکیں۔ ہمیں یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ ہماری حفاظت کرے گا۔ جب بھی ہم پر کوئی مصیبت آئے، اسے صبر اور شکر کے ساتھ قبول کریں۔